बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 फरवरी 2023 बरोज़ मंगल 8 शबान बमताबिक 1444 ईस्वी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के घर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी लाता है सऊदी अरब भर से रिलेटेड तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अमाला में बहरा अहमर ग्लोबल और क्लिनिक लॉ पेरेरी का शानदार रिजॉर्ट के क़याम का ऐलान। बहरा अहमर ग्लोबल और क्लिनिक लॉ पेरेरी ने सऊदी अरब के शुमाल मगरबी इलाके जो साहिली इलाका है अमाला, उसमें मुकम्मल तौर पर सोलर एनर्जी से चलने वाले आला दर्जे के जो रिजॉर्ट है उसकी तामीर और तरक्की के लिए एक नई पार्टनरशिप का ऐलान किया है। 36,115 मुरबा मीटर पर मुहित जो क्लिनिक लॉ पेरेरी हेल्थ रिजॉर्ट है वो 13 विलास के साथ 52 कमरे और स्वीट्स भी होंगे। सेहत और तंदुरुस्ती में खिदमात के लिए मारूफ ब्रांड सऊदी अरब में क्लिनिक लॉ पेरेरी का रिजॉर्ट 4 शोबे खोलेगा, जिसमें तिबी देखभाल, ग़िज़ाइयत, नक्लो हरकत और फलाह बहबूद पर तवज्जो मरकूज़ की जाएगी। और उनका कहना था कि सऊदी अरब के गैर मामूली कुदरती मनाज़िर में एक सेहत अफ़ज़ा माहौल मुहैया करेंगे और ज़ायरीन को फ़नून लतीफ़ा, तंदुरुस्ती और बहरा अहमर की खूबसूरत जो है वो जो ज़िंदगी है उस पर सफ़र पर ले जाया जाएगा। रियाद में राहगीर को गाड़ी से रोंदने की वीडियो वायरल, 2 शहरी गिरफ्तार कर लिए गए। रियाद में एक तालीमी इदारे के सामने एक राहगीर को गाड़ी से रोंदने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। अल अरबिया नेट के मुताबिक रियाद पुलिस ने वीडियो क्लिप की मदद से मुकामी शहरी को शनाख्त के बाद गिरफ्तार कर लिया। इब्तदाई तफ्तीश के बाद मुलज़िम को पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। रियाद पुलिस ने एक बयान में कहा कि वाक़े की वीडियो बनाने और उसे सोशल मीडिया पर शेयर करने वाले मुकामी शहरी को भी गिरफ्तार कर लिया गया, जो इन्फॉर्मेशन क्राइम की जो कानून की जो खिलाफवर्जी है उसका मुर्तकिब हुआ है। रियाद पुलिस का कहना है कि राहगीर को कुचलने और वाक़े की वीडियो बनाने वाले दोनों शहरियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई जारी है। सोशल मीडिया पर मंशियात फरोख्त करने वाले 2 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। जद्दा पुलिस ने सोशल मीडिया पर मंशियात फरोख्त करने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मज़कूर अफराद ने फ़खरिया अंदाज में मंशियात इस्तेमाल करते हुए कई वीडियोस शेयर की थी। जद्दा पुलिस ने कहा कि गिरफ्तार होने वालों ने सोशल मीडिया पर अपने अकाउंट में मंशियात की नुमाइश भी कर रखी थी। मंशियात के इस्तेमाल, उसकी तरवीज और उसे फ़रोख्त करने के अलावा साइबर क्राइम के इर्तिकाब पर उन्हें गिरफ्तार कर दिया गया। पुलिस ने कहा गिरफ्तार होने वालों के कब्ज़े से मंशियात और जुराइम में इस्तेमाल होने वाला मोबाइल भी जब्त कर लिया गया है। सऊदी गोल्ड मार्केट में पीर को भी सोने के रेट कम हो गए। सऊदी गोल्ड मार्केट में पीर 27 फरवरी को भी कारोबार के आगाज़ पर सोने के रेट में कमी देखी गई। सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाला 21 कैरेट सोना 190.84 रियाल पर पहुँच गया, जो कि इससे पहले 191.05 रियाल में दस्तयाब था। अदर वेबसाइट के मुताबिक 24 कैरेट 1 ग्राम सोना 218.10 रियाल, जबकि 22 कैरेट 1999.93 और 18 कैरेट 163.58 रियाल में फ़रोख्त होता रहा। रियाद एयरपोर्ट पर अब सफरी डॉक्यूमेंट की बजाय फेस प्रिंट होगा। रियाद एयरपोर्ट्स कंपनी ने दाल हुकूमत के किंग खालिद जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उस पर स्मार्ट ट्रैवल जर्नी जो नाम के एक तजर्बे के नफाज का ऐलान कर दिया है, ताकि सफरी दस्तावेज़ की ज़रूरत के बगैर मुसाफरों के डिजिटल चेहरे की जो फेस प्रिंट है उससे उनकी शनाख्त की जा सके। कंपनी ने एक बयान में कहा कि यह बैन अल-अक़वामी कंपनी सीटा के ताउन से सामने आया है, जो दाल हुकूमत के हवाई अड्डे को एक स्मार्ट एयरपोर्ट में तब्दील करने के लिए एक अहम कदम है। रियाद एयरपोर्ट कंपनी ने इससे पहले किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के डोमेस्टिक टर्मिनल जो ट्रैवल टर्मिनल है 5 नंबर पर, उस पर स्मार्ट शॉपिंग जो ट्रॉलीज़ हैं उसके लिए एक तजर्बाती सर्विस का आगाज़ किया है, जो अपने मुसाफरों को इस तरह की नई सर्विस फ्राहम करने वाला सऊदी अरब का पहला एयरपोर्ट बन गया। रमज़ान से पहले खदामाओं के फ़रार होने का सिलसिला जारी है और मिडल मैन सरगर्म। एक ऐसा आलमिया जो हर साल रमज़ान मुबारक के आसपास जो है जन्म लेता है, ये एक से ज़्यादा जो है घरों में काम करने और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने की तलाश में घरेलू मुलाजमाएँ जो फ़रार होने का बहरान है, जिसमें बहुत से मसाइल जन्म लेते हैं और एक ऐसा जो है ये मसला बन चुका है जो बहुत से ख़ानदानों को परेशान करता है। मुक़द्दस महीने में उनकी खुशियों को जो फैमिलीज़ हैं वो तकरीबन ख़राब कर देता है, क्योंकि ज़्यादातर जो घरेलू ख़वातीन हैं रमज़ान की तैयारी के लिए घरों की तैयारी और सफाई के लिए कारकुनों पर इन्हिसार करती हैं। बहरान उस वक़्त बढ़ जाता है जब एक जो इसके पीछे जो एक नेटवर्क है वो सरगर्म हो जाता है। जो रमज़ान के करीब आते ही जो भगोड़े कारकुन होते हैं उनको मुलाजमत देते हैं, वो भागी हुई नौकरानियों को मुलाजमत देने के लिए डिफरेंट तरीके जो अपनाते हैं और मुख्तलिफ शहरों से उनको जो है ऐसा किया जाता है।
اخبار 24 نے مختلف شہروں میں اس پر ایک پروگرام کیا اور انہوں نے مختلف جو شہری ہیں، مختلف لوگ ہیں اور جو یہ کام کرتے ہیں ان سے مختلف انٹرویوز بھی کیے ہیں، اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے جو ہے جو یہ ان کی جو سیلریز ہیں، جو تنخواہیں ہیں، وہ کہاں پر جاتی ہیں اور کس طرح سے یہ کام کرتے ہیں۔ اخبار 24 نے اس گروہ کو بے نقاب کرنے کی کوشش کی ہے۔ 23 خطرے سے دو چار پہاڑوں کے جو جانور ہیں ان کو اسودہ میں ان کے قدرتی مسکن میں چھوڑ دیا گیا۔ نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف ڈیولپمنٹ نے اسودہ فار ڈیولپمنٹ کے تعاون سے 23 خطرے سے دو چار پہاڑیوں کے جو بکرے ہیں ان کو ان کے قدرتی مسکن کے لیے چھوڑ دیا۔ انہوں نے کہا کہ موز کو سودا کے علاقے میں رہا کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے خطرے سے دو چار جنگلی جتنے بھی جانور ہیں ان کی افزائش انہیں ان کے قدرتی جو ماحول میں دوبارہ آباد کرنے کا جو پروگرام ہے اس کے تحت کیا گیا ہے۔ حج اور عمرہ کے وزیر ڈاکٹر توفیق الربیع نے ملائیشیا میں اپنے سرکاری دورے کا آغاز کر دیا، جس میں حج کارکنوں کے تربیتی پروگرام کے لیے جو ہے وہ کورسز کا اعلان کیا گیا ہے۔ اللہ کے گھر کے جو مہمان ہیں ان کی خدمت میں کارکنوں کے لیے لائسنس اور تربیتی مراکز، اور اس کے علاوہ ان کے جو ہے اپنے ملکوں سے آنے سے پہلے ان کی خدمت اور ان کی جو ہے ان کے لیے ان کی تربیت ان کو اس اہل بنایا جا سکے کہ وہ اللہ کے مہمانوں کی جو ہے وہ خدمت کر سکیں۔ وزارت نے کہا تربیتی پروگرام میں حاجیوں کے ان کے ملک سے روانگی سے آغاز سے لے کر ان کے سفر کی تمام جو ڈیٹیلز ہیں، جو ایکسپلینیشنز ہیں وہ اس میں شامل ہیں ان کو، تاکہ تمام طریقہ کار ان کو جو ہے سمجھایا جا سکے، تاکہ جو مہمان ہیں جو آنے والے حاجی ہیں وہ ہر طرح سے ان کو سہولتیں فراہم کی جا سکیں۔ پاکستانی یا انڈین مسافر سعودی عرب کے لیے ٹرانزٹ ویزا کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ سعودی عرب کی جانب سے ٹرانزٹ ویزا کی سہولت کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ پاکستان سے آنے والوں کو ٹرانزٹ ویزا مل سکتا ہے یا نہیں۔ سعودی عرب کا ٹرانزٹ ویزا کسی بھی ملک کے ان شہریوں کو جاری کیا جاتا ہے جو سعودی عرب سے ہوتے ہوئے کسی دوسرے ملک جا رہے ہوں۔ اگر آپ پاکستان سے، انڈیا سے، یورپ یا کسی اور ملک کا ویزا لگایا ہے اور وہاں جانے سے جو ہے پہلے سعودی ایئر لائن یا ناز ایئر لائن کی فلائٹ سے جو کنیکٹنگ ٹکٹ خریدا جائے تو اس صورت میں 4 دن کے لیے ٹرانزٹ ویزا جاری ہوتا ہے، جس کی انٹری سعودی عرب کے کسی بھی ایئرپورٹ پر تعینات امیگریشن اہلکار کرتے ہیں۔ واضح رہے، حال ہی میں سعودی حکام کی جانب سے ٹرانزٹ ویزا متعارف کرایا گیا ہے جس کی کوئی فیس نہیں ہے، تاہم اس ویزے کی بنیادی 2 شرائط ہیں۔ یہ کہ آپ کی جو منزل ہے وہ کوئی دوسرا ملک ہو اور راستے میں سعودی عرب آپ شارٹ سٹے کرنا چاہتے ہوں تو اس صورت میں آپ کو ٹرانزٹ ویزا جاری ہوتا ہے۔ دوسری اہم شرط یہ ہے کہ ٹرانزٹ ویزا صرف سعودی ایئر لائن یا فلائی ناز ایئر لائن کے مسافروں کو ہی جاری ہوتا ہے، کسی اور ایئر لائن سے سفر کرنے والوں کو یہ سہولت نہیں ملتی ہے۔ ٹرانزٹ ویزے کے حصول کا طریقہ کار یہ ہے کہ فضائی مسافر سعودی ایئر لائن یا ناز ایئر لائن کے الیکٹرانک پلیٹ فارم سے ٹرانزٹ ویزے کی درخواست دیں گے، جو آٹومیٹک سسٹم کے تحت دفتر خارجہ کی قومی ویزا پلیٹ فارم میں ٹرانسفر ہو جائے گی۔ دفتر خارجہ اس پر فوری کارروائی کرتے ہوئے ڈیجیٹل ویزا جاری کرے گا، جو امیدوار کو اس کے ای میل ایڈریس پر بھیج دیا جاتا ہے۔ اقامہ کی تجدید کے بارے میں ایک شخص نے دریافت کیا کہ پاسپورٹ ایکسپائر ہونے کی صورت میں اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے یا نہیں۔ سوال کے جواب میں جوادات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید کے لیے پاسپورٹ کا ویلڈ ہونا ضروری ہے، ایکسپائر پاسپورٹ پر اقامہ تجدید نہیں کرایا جا سکتا۔ واضح رہے، پاسپورٹ بین الاقوامی سفری ڈاکومنٹ ہوتا ہے، بیرون ملک رہنے والوں کو چاہیے کہ پاسپورٹ ایکسپائر ہونے سے پہلے ہی اس کی تجدید کرا لیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے مرکزی سسٹم میں غیر ملکی کارکنوں کے پاسپورٹ اور اقامہ کی تفصیلات فیڈ کی جاتی ہیں۔ غیر ملکی کارکن کا پاسپورٹ ایکسپائر ہونے کی صورت میں اقامہ اس وقت تک تجدید نہیں کرایا جا سکتا جب تک تجدید شدہ پاسپورٹ کی انٹری وزارت کے سسٹم میں نہ کرائی جائے۔ نئے پاسپورٹ کی انٹری کرانے کے بعد ہی اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ تجدید شدہ پاسپورٹ کا ڈیٹا وزارت کے سسٹم میں اپڈیٹ کرانے کے لیے وزارت کے ابشر اکاؤنٹ سے کیا جا سکتا ہے، تاہم کارکن کے پاسپورٹ کا ڈیٹا کفیل کے ذریعے ہی کرانا ممکن ہوتا ہے۔ کارکن کے اہل خانہ کے تجدید شدہ پاسپورٹ کا ڈیٹا اپڈیٹ کرانے کا اختیار غیر ملکی کو ہے، وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے اپنی فیملی کے نئے تجدید شدہ پاسپورٹ کا ڈیٹا وزارت کے سسٹم میں اپڈیٹ کر سکتا ہے۔ اسرائیل جنگی جرائم کی پالیسی جاری رکھے ہوئے ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم OIC نے کہا اسرائیل مقبوضہ فلسطین میں جو کچھ کر رہا ہے وہ انسانیت سوز جرائم کی کیٹیگری میں آتا ہے، جس پر اس کا مواخذہ ضروری ہے۔ سرکاری خبرستان ایجنسی SPA کے مطابق OIC کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا نے کہا کہ سزا سے بچنے کے باعث اسرائیل جنگی جرائم اور انسانیت سوز جرائم کی پالیسی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ OIC جنرل سیکریٹریٹ میں ایگزیکٹو کمیٹی کے ہنگامی اجلاس کے نام پیغام میں انہوں نے کہا انسانیت سوز جرائم پر اسرائیل کا احتساب ضروری ہے۔
बात करते हैं आज के रियाल के रेट के बारे में। आपको बताते हैं कि आज आपको डिफरेंट जो ट्रांजैक्शन सेंटर्स हैं उस पर रियाल का रेट क्या मिलेगा। बात करते हैं पहले पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 68 रुपये 24 पैसे, STC पे दे रहा है 68 रुपये 33 पैसे, तहवील राजी दे रहा है 68 रुपये 24 पैसे, यूरो पे दे रहा है 68 रुपये 22 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 68 रुपये 32 पैसे, मनीग्राम दे रहा है 68 रुपये 22 पैसे, टेली मनी दे रहा है 68 रुपये 16 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 78 पैसे, STC पे दे रहा है 21 रुपये 66 पैसे, तहवील राजी दे रहा है 21 रुपये 57 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 21 रुपये 70 पैसे, वेस्टर्न मनीग्राम दे रहा है 21 रुपये 55 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 75 पैसे। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।